भाई गुलाम हैदर के इन बच्चों की बात तो ये कुछ ज्यादा बड़ा मामला नहीं है, ये दुनिया के लिए बड़ा होगा, ये मोमिन मलिक के लिए कोई घना बड़ा मामला नहीं है, चुटकियों का खेल है ये। लेकिन अभी देखते रहो कि इस केस में हुआ क्या। आप देखना 5 लगेंगे या 4 लगेंगे, 5 साल की तो कैद कराऊंगा इसको मैं। पहले 10 AP सिंह अपने साथ और ले आए तो उनका सबका स्वागत, आ जाओ। माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन एक खातून इलीगल तरीके से पहली दफा अपने मतलब ऐसा वाकया कभी नहीं हुआ पहले कि 4 बच्चों को साथ लेके आई, ढाल बना के ले आई, ऐसा तो कभी नहीं हुआ सर। देखिए, जब इंसान बेवफा होता है ना, चाहे कोई भी हो, जब उसके सर चढ़ के बेवफाई बोलती है ना, वो जरूरी नहीं कि कोई लेडी हो, वो जेंट्स भी हो सकता है, भाई भी हो सकता है, साथ काम करने वाला भी हो सकता है, साथी वकील भी हो सकता है, कोई जर्नलिस्ट भी हो सकता है, कोई पुलिस वाला भी हो सकता है। बेवफाई बड़ी खतरनाक चीज है। जब इंसान बेवफाई पे निकलता है ना, उसके ना अच्छों का पता होता, ना बुरों का पता होता, ना अपनों का पता होता, ना पराये का पता होता, ना सगों का पता होता, ना दूर के लोगों का, रिश्तेदारों का, उसको कुछ नहीं दिखता, वो अंधा हो जाता है, कुछ नहीं दिखता उसको। ना उसको अपने बच्चे दिखेंगे, ना उसकी अपनी खानदान की इज्जत दिखेगी, ना अपने शोहर की इज्जत दिखेगी, ना अपनी बहनों का, माँ का, बाप का, पड़ोसियों का, खुद का कुछ नहीं दिखेगा, उसको बस वही नजर आएगा। तो आप समझ ही गए होंगे। लेकिन ये अगर ये बहुत जल्दी आपके सामने देखना क्या होने वाला है, देखना। बिल्कुल बिल्कुल कानूनी रूप से ही, सिर्फ कानूनी रूप से, ऐसा नहीं वैसे नहीं, हमें सिर्फ कानून के सहारे से देखना क्या होगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हम भी चाहते हैं कि लीगल तरीके से ये हो। और आप जब से आए हैं हमें इतना पता नहीं था, लेकिन जब आपका नाम सामने आया और हम लोगों ने देखा यूट्यूब के ऊपर, गूगल, तो आपके बहुत बड़े बड़े कारनामे हैं। तो हमें अब मुकम्मल तौर पे आप कह सकते हैं कि नो माय डियर, ये कारनामे मेरे नहीं है। इज्जत मंतशा व तजिल्लत मंतशा, इंसान की इज्जत, इंसान की को ऊपर उठाना, उसको इज्जत देना, उसको दलील करना या उसके लिए फैसले करना, ये तो कहीं और से ही होते हैं। ये इंसान के हाथ में नहीं है कि वो जो ना कोई इज्जत हासिल कर ले, या कोई किसी सारी दुनिया मिलकर किसी को बेइज्जती करना चाहे तो नहीं हो सकती, जब तक के कोई और ना चाहे तो। और सारी दुनिया मिलकर किसी इंसान को इज्जत देना चाहे तो इज्जत नहीं दी जा सकती। वो कुदरत ऐसी कुदरत है कि इज्जत के नक्शों में रह के जलील कर दे, और वो कुदरत ऐसी कुदरत है कि वो जिल्लत के नक्शे में रह के इज्जत दे दे। तो ये मेरा कोई कमाल नहीं है, ये तो पता नहीं किस मजलूम की दुआ लगी हुई है, जिसका मैंने साथ दिया हो, जिसका कुछ मेरे हाथ से भला हो गया हो। और मजलूम की दुआ कभी ऊपर वाला रद्द नहीं करता, कभी भी रद्द नहीं करता। ऐसी ऐसी बात कानूनी लड़ाई के दौरान, ऐसी ऐसी बात जहन में आती है, ऐसा जहन ऊपर वाला खोल देता है। मैं खुद समझता हूं कई बार कि यार ये बात कहां से मेरे दिमाग में आई, ये कैसे हो गया। तो जब आप अच्छे की तरफ कदम बढ़ाओगे तो आपकी कुदरती मदद भी होगी, अच्छे लोगों का साथ भी मिलेगा, बशर्ते कि आपकी नीयत अच्छी हो। कोई भी आप काम करो, काम करने से पहले आप अपनी नीयत को देखो कि आपकी नीयत क्या है इस काम के अंदर। अगर आपकी नीयत अपने पर्सनल मफाद की नीयत है तो उसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन अगर आपकी नीयत पर्सनल कोई नीयत नहीं है और दूसरों को फायदा पहुंचाने की नीयत है, तो आप देखिए फिर उसके अंदर क्या होता है। तो सर मोहम्मद मलिक साहब, इस केस के ऊपर पहले से ही आपकी नजर थी? सीमा हैदर केस, ये जो मामला चल रहा था, तो आप पहले से स्टडी कर रहे थे या अंसार बनी साहब की तरफ से आपको ये बोला कि सर? मतलब ये कुछ केस ही नहीं है मेरे पास, तो सारे यहाँ पर मर्डर ट्रायल हैं, बलात्कार के केस। अभी पिछले 20/12/2023 को मैंने 2 लोगों को फांसी के ऑर्डर कराया, 5 साल मुकदमा लड़ा। उसके 2 बच्चे थे उस पेरेंट्स के, एक लड़की को उठा करके गैंगरेप करके मर्डर कर दिया गया था, उसका भाई गवाह था एक, उसी केस में उसका एक भाई गवाह था उस लड़की का।
اس کے بھائی کا بھی قتل کر دیا گیا. تو ان لوگوں کو میں نے جہاں پر وہ رہتے تھے وہاں جان کا خطرہ تھا, وہاں سے اٹھا کر کے ان کو میں نے پانی پت بسوایا, ان کی سرکشا کرائی, ان کو سرکشا دلائی, اور 5 سال تک فری آف کاسٹ میں نے ان کا کیس لڑا. سر یہ جو ہریانہ میں یہ ہریانہ میں واقعہ پیش آیا نربھیا کیس سے ملتا جلتا, یہ ہریانہ میں نربھیا کانڈ تھا بالکل, اور 54 گواہوں کی گواہی کرائی, 176 پیشیاں لگی, 5 ججز بدلے گئے, اور 4 بار میں نے فائنل آرگومنٹ کری لیکن کوئی جج فیصلہ نہیں دے سکا, آخرکار اس میں پھانسی کے آرڈر ہوئے. تو یہ جو سیما حیدر کا معاملہ کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی معاملہ نہیں ہے. یہ سوچنے والوں کے لیے ہوگا, میرے لیے تو میں سمجھتا نہیں میرے لیے کچھ معاملہ ہے. سر آپ آئے, اب حوصلہ بڑا ہے, تسلی ہو رہی ہے کہ جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کا چٹکیوں کا کام ہے, یہ ہو جائے گا, بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. لیکن کچھ خبریں اس طرح کی بھی آ رہی ہیں کہ یہ ڈیلے ہو سکتا ہے, یہ معاملہ لٹک سکتا ہے 5 سال کے لیے, 7 سال کے لیے. تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے سر؟ ویٹ اینڈ واچ, آپ دیکھنا 5 لگیں گے یا 4 لگیں گے, 5 سال کی تو قید کراؤں گا اس کو میں پہلے. اے پی سنگھ صاحب کو نہیں, اے پی سنگھ تک بارڈر کراس کر کے آئے نہیں ہے, بارڈر کراس کر کے تو سیما آئی ہے نا. نہیں تو اے پی سنگھ صاحب بھی تو آئیں گے نا آپ کے میدان میں, انہوں نے تو اپنی حکمت عملی بنائی ہوگی کہ آپ مومن آ جائیں اے پی سنگھ صاحب, ویلکم, سواگت ہے. کیا دقت کیا ہے, تو دقت کیا ہے؟ چلے بڑی میرے لیے کیا کوئی ہوا کوئی ہے؟ بالکل. دیکھیں جب سے اے پی سنگھ اپنے ساتھ ایسے ہی 10 اے پی سنگھ اور لیا ہے, میرے کو جو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, سمجھ رہے ہیں نا. لیکن سر وہ سر جی اپنے ساتھ 10 اے پی سنگھ اپنے ساتھ اور لے آئیں تو ان کا سب کا سواگت, آ جاؤ. لیکن آپ کے مقابلے میں تو نکلیں گے, رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کریں گے, جیسا کہ وہ میڈیا کے سامنے آتے ہیں کس طریقے سے بے بنیاد بے تک کی باتیں کرتے ہیں. تو ان کی طرف سے کچھ اس طرح کی خبریں آئی ہیں کہ کیس کو آگے. جی دیکھیں, جب ہائیڈرا جیسی بھی مشین چلتی ہے نا, جیسی بھی مشین سمجھتے ہیں کیا ہوتی ہے؟ جیسی بھی مشین جو جس میں پنجا لگا ہوتا ہے اسے اٹھاتی ہے, وہ کرین مشین چلتی ہے نا, جی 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 ہائیڈرا. جی کرین مشین, جی جی ہاں, جیسی بھی کریک ہائیڈرا جو مشین ہوتی ہے وہ چلتی ہے نا, جب وہ چلتی ہے جتنے بھی رستے میں لکڑ پتھر اور وہ جتنا بھی مٹی دھول گڈھے وڈے وہ سب کا صفائی کرتی ہوئی چلتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ مومن ملک جو ہے وہ لیگل جیسی بھی مشین ہے. تو سر ایک سوال, میں آپ کے دیش میں, آپ کے ہندوستان میں قانون کیا کہتا ہے کہ ایک خاتون اگر اس کا پہلا میاں اس نے طلاق نہ دی ہو وہ شادی کر سکتی ہے؟ میں تو شروع سے ہی کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ آج بھی غلام حیدر کی وائف ہے, لیگل وائف ہے. اور اس معاملے میں دیکھنا آپ, میں کہہ رہا ہوں ایک دن رکو تو صحیح, دیکھ تو کیا ہونے والا ہے, رکو تو تھوڑا صبر تو کرو, ایکسائٹیڈ تو ہو تھوڑا سا, ایک دن کا ویٹ کرو, دیکھو تو صحیح. کوئی مائیکل لال اگر اس کو یہ کہہ دے کہ یہ سچن مینا کی گھر والی ہے تو میرے کو بتا دینا, اخبار بھی نہیں بول سکتے, چینل والے بھی نہیں بول سکتے, ایک دن کا ویٹ کرو بتا. لیکن سر وہ مطمئن کیوں نظر آتی ہے, سیٹسفائڈ کیوں نظر آتے ہیں وہ لوگ, وہ ایسی خاتون. جی بھائی میرے, جتنا ان کو نالج ہے وہ اس حساب سے آرام سے بیٹھے, جتنا ہمیں نالج ہے ہم ویسے سیٹسفائڈ ہیں. کیا ان کو جن کی وہ ان کو سمجھ ہے وہ اپنی سمجھ کے انوسار بیٹھے ہیں, ہمیں اپنا پتا ہمیں اللہ نے کتنی سمجھ دی ہے, پروردگار نے, اس گوڈ نے, پرماتما نے